हमारे नबी के कदमों के तलवों में है। आज बदअकीदा इनकार करता है नबी कोई चीज के मालिक को मुख्तार नहीं है। ओ अकल के टूवरो, तुम्हारी गैरत कहाँ मर गई है? तुम्हें ये सब इबारतें नजर नहीं आती है? बुखारी की हदीस मौजूद है, तिरमिज़ी की हदीस मौजूद है, ये इबारतें पढ़ते नहीं हो। चिल्ली चिल्ला करने से कोई मुफ्ती नहीं होता है। 8 दिन तलक के चिल्ली चिल्ला करने के बाद में अपने आप को मुफ्ती तसव्वुर कर लेते हैं। उन नज्द की हराम खोर औलादों ने ऐसा ऐसा फतवा दिया कि जानते हो, एक सवाल हुआ इन्हीं उलमाए देवबंद के पास। एक बीबी यानी एक औरत गई, कहने लगी मौलाना साहब हमारे यानी हमारे शौहर जो है वो आलिम दीन है, चिल्ली चिल्ला के लिए 4 महीने चले जाते हैं। अगर मैं चाहूँ तो क्या मैं दूसरे से ताल्लुकात हासिल कर सकती हूँ? मुझे जज्बा बेदार होता है, उस वक्त मुझे शौहर की जरूरत पड़ती है, तो क्या मेरा शौहर नहीं होता? क्या मैं दूसरे से ताल्लुकात कर सकती हूँ? तब उनके आलिम ने फतवा दिया है। फतवा हमारे यानी मोबाइल में मौजूद है, आपको शक होगा मुझसे तलब कर लेना। आओ जरा देखो, उन अकल के टूवरों ने ये जवाब दिया था कि वाकई में अगर 4 महीना तलक के अगर तेरा शौहर गायब रहता है, चिल्ला चिल्ली में रहता है, तो दूसरे से तू ताल्लुकात कर सकती है। आओ जरा देखें आज की तारीख क्या है। हमने खुतबा मसनूना के बाद मैंने 15वीं पारी की आयत मुबारका को आपके सामने पेश किया। हम सबका परवरदिगार, सारी कायनात का रचना रचने वाला खुदा अल ऐलान फरमा रहा है, सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम। यारो कुर्बान जाओ मेरे नबी की जात पर। अमे हम तो हम हैं, खुद परवरदिगार आज की रात में सुभान अल्लाह कह के पुकार रहा है। बोलते हैं उठाओ कुरान के पारों को, तो रब्बे कायनात खुद फरमाता है सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। पाक है वो जात जो ले गई अपने बंदे को रातों रात मस्जिद हराम से लेकर मस्जिद अक्सा तक। मगर एक बात समझ में नहीं आती है, अल्लाह ने हमें और आपको इंसान बनाया। अल्लामा नसीमुल कादरी साहब किबला की खास तवज्जो चाहता हूँ। अल्लाह ने हमें और आपको इंसान बनाया, और ख़ास करम रब का ये भी है कि इंसान के साथ में हमें और आपको नबी के उम्मत में पैदा फरमा करके मुसलमान बना दिया है। और जानते हो रब्बे कायनात ने हमें सर दिया, साथ में सीने के अंदर दिल भी दिया, मगर ए परवरदिगार माजरा समझ में नहीं आता। सर बनाया समझ में आया, पर दिल समझ में नहीं आ रहा है। ए परवरदिगार सर तो समझ में आया, दिल समझ में ना आया। तब मेरा मौला कहता दुनिया वालों, सर बनाया हूँ रब की बंदगी के लिए, दिल बनाया हूँ मुस्तफ़ा की मोहब्बत के लिए। अगर तुम इबादत करना चाहते हो, अपने सर को झुका दो खुदा की बारगाह में, दिल को झुका दो मुस्तफ़ा की बारगाह में, तुम्हारी इबादतें कबूल होती नजर आएंगी। मगर ए इस्लाम के मुक़द्दस बेटो, किसी शायर ने कहा था इस्लाम था, इस्लाम है, इस्लाम रहेगा। कुरान था, कुरान है, कुरान रहेगा। इस्लाम की गर्दन पे हुसैन इब्ने अली का आला हजरत उलमाए अहले सुन्नत जंगे बदर के मौका पर ना जाने कितनी लाशें कटी है, ना जाने कितने गर्दनें कटी हैं, तब ये इस्लाम मेरे पास आया है। आज तो बड़ी आसानी के साथ कह देते हैं इस्लाम वाले हम हैं, कुरान वाले हम हैं। जरा गौर करो इस्लाम के मुकद्दस बेटो, ये इस्लाम ना जाने कितनी मुसीबतों का सामना करके आया है, तब ये इस्लाम मुझे मिला है। इसी बहराइच की सरजमीन पर 18 साल का वो जवान जिसे दुनिया हजरत सरकार गाजी के नाम से जानती और मानती है, वो सैयदी सालार मसूद गाजी ने अपनी 18 साला जवानी को रब की रजा के लिए कुर्बान कर दिया है, तब ये इस्लाम मेरे पास आया है। अब आओ जरा देखो हमारे नबी की जात क्या है, हमारे नबी की सीरत क्या है, हमारे मुस्तफ़ा का वक़ार क्या है।
ہر ایک نبی پیدا ہوئے ہیں، آدم سے لے کر عیسیٰ تک کے نبی آئے ہیں، مگر قربان جاؤ اپنے نبی کی شان پر، ہمارا اور آپ کا نبی 12 تاریخ کو اس دنیا میں جلوہ گر ہوا ہے، ربیع الاول کا مہینہ ہے، میرے نبی کی عمر پروان چڑھتی رہی ہے، جانتے ہو ماں کا سایہ سر سے اٹھ گیا ہے، کچھ دن کے بعد میں آپ اپنے دادا کے پرورش میں آئے ہیں، دادا کا سایہ سر سے اٹھ گیا ہے، آپ اپنے چچا کے پرورش میں آئے ہیں، جنہیں دنیا ابو طالب کے نام سے جانتی ہے، ابو طالب کا سر سے سایہ اٹھ گیا ہے، پھر آپ پروان چڑھتے رہے، ہمارے نبی 40 سال تلک کے خاموش رہے، 40 سال تلک کے خاموش رہے، مگر ایک دن میرے نبی نے وہی مکہ کے لوگوں کو جمع کر کے بتایا تھا، او مکہ والو بتاؤ تو صحیح، تم نے میرے اندر کوئی کمی پائی ہے؟ میرے نبی کے وہ وفاداروں نے کہا تھا نانا آپ کے اندر کوئی کمی نہیں پائی ہے، پورا مکہ کے لوگ کہہ رہے تھے آپ کے اندر کوئی کمی نہیں پائی ہے، ہمارے نبی فرماتے او مکہ والو آج تلک کے عبداللہ کے بیٹے کو کبھی جھوٹ بولتے دیکھا ہے؟ میرے نبی سے لوگوں نے کہا تھا نانا ہم نے کبھی نہیں دیکھا ہے، میں ایک دم سرے سے لے کر کے چل رہا ہوں، معراج تلک کے پہنچانا چاہتا ہوں، اصل معراج ہمارے نبی کی ذات کیا ہے آخرکار اس کو میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، آؤ ذرا دیکھو ہمارے نبی کا وقار کیا ہے، 40 سال کے پہلے آپ میرے نبی نے مکہ کے لوگوں کو جمع کر کے بتایا تھا بتاؤ تمہارے یا تم نے میرے اندر کوئی کمی پائی ہے؟ مکہ والوں نے کہا تھا نہیں آپ کے اندر کوئی کمی نہیں پائی ہے، جانتے ہو پھر ہمارے نبی فرماتے ہیں اگر میں کچھ کہوں گا تم مانو گے یا نہیں؟ لوگوں نے کہا تھا ہاں میں مانوں گا، ہمارے نبی فاران کی چوٹی پر کھڑے ہیں، میرے نبی اعلان نبوت فرماتے ہیں اور فرماتے او دنیا والو اگر تم نے مجھے سچا مان لیا ہے، تم نے مجھے امین مان لیا ہے تو یہ بھی بات تسلیم کر لو، میں ایک خدا کا اعلان کرتا ہوں، ہمارا اور آپ کا خدا ایک ہے، ساری کائنات کا رچنے والا خدا ایک ہے، ہمارے نبی قرآن کی آیت کو پڑھتے ہیں قل هو اللہ احد اللہ الصمد، اللہ ایک ہے، میرے نبی کے زبان سے یہ بات نکلی ہے، کفار مکہ پیٹ پلٹ کر کے فوراً واپس چلے ہیں، برا بھلا کہنے لگے یارو یہ تو نبوت کا اعلان کر رہا ہے، یہ تو رسالت کا اعلان کر رہا ہے، یہ تو ایک خدا کو اعلان کر رہا ہے، مگر اے اسلام کے مقدس بیٹو ذرا دیکھو اسی یعنی مجمع کے اندر جب کوئی ساتھ نہیں دیتے ہیں، ایک 10 سالہ بیٹا ہے جس کی عمر 10 سال کی ہے، جانتے ہو وہ بیٹا کھڑا ہوا تھا کہنے لگا تھا محمد دنیا ساتھ دے نہ دے، دنیا ساتھ چھوڑ دے کوئی بات نہیں ہے، او محمد میں تمہارا ساتھ دوں گا، تم اسلام کی تبلیغ کرو ہم تمہارا ساتھ دیں گے، دنیا کی یعنی دنیا کی نظروں نے دیکھا تھا، تاریخ شاہد ہے وہ بچہ کوئی اور نہیں امام حسین کے ابو مولا علی تھے، حضرت مولا علی تھے، مگر آؤ ذرا دیکھو ہمارے نبی کی عمر اور پروان چڑھتی رہی، تقریباً یعنی تاریخ کے مطابق یعنی اعلان نبوت کے بعد میں 12 سال کے بعد میں یہ معراج کے فلسفے پر آپ فائز ہوئے ہیں، ہر ایک نبی کو معراج ہوئی مگر کس کس کو الگ الگ انداز میں ہوئی ہے، اپنے نبی کی شان دیکھو، اپنے نبی کا وقار دیکھو، اپنے نبی کی رفعت کو دیکھو، او اسلام کے مقدس بیٹو ذرا غور کرو، ہمارا نبی یعنی مکے کی سرزمین پر ہے، 12 سال کے بعد میں اعلان نبوت کے بعد میں 12 سال کے بعد میں میرے نبی حضرت ام ہانی کے گھر میں آرام فرما ہے، ادھر ہم سب کا پروردگار کہتا جبرائیل آج سدرہ کو چھوڑ دو، عرض کرتا رب جلیل کہاں جانا پڑے گا، رب کائنات فرماتا ہے جبرائیل جا کر کے میرے حبیب سے میرا سلام کہہ دو اور میرے حبیب سے کہہ دو آپ کا طالب خدا ہے، رب کائنات نے تمہیں عرش اعظم پر بلایا ہے، اٹھاؤ سیرت مصطفیٰ کی کتابوں کو، رائٹر کا نام علامہ عبد المصطفیٰ اعظمی علیہ الرحمہ ہے، وہ فرماتے ہیں کہ جانتے ہو مسلمانوں تاریخ کے اندر اختلاف آیا ہے، کوئی روایت الگ الگ ہے مگر مختلف روایت ہے، مگر صحیح روایت یہی مانی گئی ہے کہ 27 رجب کی تاریخ میں ہمارے نبی کو یعنی معراج ہوئی ہے، دن میں نہیں بلکہ رات کی تاریکی میں ہوئی ہے۔ یہاں پر ایک سوال میں عرض کرتا ہوں، او پروردگار ساری کائنات کا رچنے والا تو ہی خدا ہے، اے میرے مولا اگر تو چاہتا تو اپنے حبیب کو دن میں بھی بلا سکتا تھا، اے میرے پروردگار رات کی تاریکی میں بلانے کا راز کیا ہے، رات کی
तारीकी में बुलाने का मकसद क्या है? तब मेरा परवरदिगार कहता है ओ दुनिया वालों, ताकि दुनिया को दिखाना था हमने मस्जिद हराम का सफर कराया है, मस्जिद अक्सा तलक, ताकि दुनिया की नजर देख ले और ये तसव्वुर कर ले यारो, जो कलीम होता है सिर्फ उससे बात किया जाता है, जो हबीब होता है उसे दीदार कराया जाता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत उलमाए अहले सुन्नत दारुल रज़ाए मुस्तफ़ा, नारे तकबीर। रात की तारीकी है, 27 रजबुल मुरज्जब की तारीख है। हम सबके महबूब हबीबे दावर, जानते हो अपनी चची हजरत जानते हो हजरत अपने चची हजरत उम्महानी के घर में आराम फरमा है, मगर हजरत जिब्राईल अमीन से हम सबका परवरदिगार कहता है जिब्राईल सिदरा को छोड़ो। क्यों परवरदिगार? जा करके मेरे हबीब को अर्श आज़म पर लाओ। इतना कहना था, जिब्राईल गए बुराक लेने के बाद में एक चीज़ और तलाशने लगे। मेरे परवरदिगार ने कहा था जिब्राईल क्या तलाश रहे हो? ओ परवरदिगार, तेरा हबीब जिस गोशे में है, तेरा हबीब जिस कित्ते में है, ओ मेरे मौला उस कित्ते में तारीकी बरपा है। ए मेरे मौला जन्नत में रोशनी को तलाश रहा हो, रोशनी का इंतजाम कर रहा हो। तब परवरदिगार कहता है जिब्राईल जन्नत में रोशनी को तलाशने की जरूरत नहीं है, चले जाओ मेरे हबीब की बारगाह में। हमने अपने हबीब के चेहरे पर अपनी सिफते गैरत के 70,000 नकाब के पर्दे डाल करके रखे हैं, उसमें से तुम एक नकाब का पर्दा उठा देना, जमीन से लेकर आसमान तलक के उजाला हो जाएगा, उजाला हो जाएगा। अब जिब्राईल अमीन चले हैं, मगर यहाँ फिर तारीख मुख्तलिफ मिलती है। एक तारीख के मुताबिक हजरत जिब्राईल हतीम काबा से आए हैं, एक तारीख के मुताबिक आसमान से सीधे उतरे हैं, हजरत उम्महानी के छत पे आए हैं, छत को फाड़े हैं, मगर तारीखें मुख्तलिफ है। आओ जरा देखो इस तारीख को लेते हैं। हजरत इब्ने अब्बास रिवायत करते हैं, ये सहाबी रसूल है जिन्होंने तफसीर अब्बासी लिखी है। आज कुछ ऐसे अकल के टूवर हैं जो मेरे नबी के यानी मेराज को तस्लीम नहीं करते हैं। यहाँ तलक के उन लोगों ने इनकार कर दिया है जो छोटे भाई का पैजामा बड़े भाई का कुर्ता पहन करके आते हैं। उन देवबंदरों ने इस तरीके से कहते नबी नूर नहीं है, नबी नूरी बशर नहीं है, माअज़ल्लाहि रब्बिल आलमीन। अभी मेरे पास नंबर मौजूद है। जब इन लोगों ने इनकार किया है, हमने एक किताब का हवाला नहीं बल्कि 17 किताब का हवाला उन्हीं की किताबों को लगाया है। किताब का नाम अशरफुत तफासीर है, अशरफ अली थानवी की। दूसरी किताब का नाम तफसीर सनाई है, तीसरी किताब का नाम फतावा सनाइया है। तमाम कुतुबे फिक़ह के उनके यानी जितने भी अकाबिरीन थे, हमने 17 किताब के औराक को लगाया है, फिर भी वो लोग तस्लीम नहीं करते। मगर सहाबी रसूल है, नबी के सहाबी जिन्हें दुनिया हजरत अब्बास के नाम से जानती है, हमारे यानी हमारे नबी के सहाबी कहते हैं हमारे नबी तो सर से लेकर पैर तलक के नूर ही नूर है। यहाँ तलक के कंजुल ईमान के अंदर उठाओ कंजुल ईमान की इबारत को, तब बरेली के ताजदार फरमाते हैं क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, तहकीक की आ गया अल्लाह की जानिब से एक नूर और रोशन किताब। यहाँ पर क़द जाअकुम मिनल्लाहि व नूर आ रहा है, जहाँ जहाँ वाव का आता है माँ तो उस वाव का माना और लिए जाते हैं। जानते हो यहाँ पर 2 जुज़ पाए जा रहे हैं, एक तो नूर, दूसरा क्या है मेरे मुस्तफ़ा का नूर है। जानते हो हजरत अब्बास फरमाते हैं किताब से मुराद कलामुल्लाह है और नूर से मुराद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, हमारे नबी की जात है। ये अकल के टूवरों ने इस तरीके से नबी की नूरानियत से इनकार किया है। बुखारी की हदीस मुबारक
मुबारक मौजूद है, तिरमिज़ी की इबारतें मौजूद है, मगर इन अकल के टूअरों को ये समझ में नहीं आ सकता। क्योंकि जानते हो अशरफ अली थानवी लिखता है कि अगर तुम्हारे आंखों से कम दिखने लगे, अगर तुम अपने आंखों की रोशनी बढ़ाना चाहते हो तो पाखाने के कीड़े को निकालो, निकाल करके कूट लो, कूटने के बाद में उसको पाउडर की शक्ल बना लो, उसके बाद में अपने आंखों में मल लो, फिर आंखों में बीनाई तेज बढ़ जाएगी। माज़अल्लाहि रब्बिल आलमीन, कैसा उसका मुजद्दिद है, कैसा वो अशरफ अली मुजद्दिद है। जानते हो मेराज का इनकार करने वाला कोई और नहीं, उठाओ अशरफ तफासिर है, अशरफ अली थानवी है, उसने इनकार किया है कि जिस्मानी तौर पर हमारे नबी को मेराज नहीं हुई, सिर्फ रूहानी तौर पर ख्वाब में हुई है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बिल आलमीन, बुखारी की हदीस मौजूद है, हमारे नबी खुद इरशाद फरमाते हैं कि मैं हालत बेदारी में अपने जिस्म के साथ में मैं रब को देखा हूँ। यहाँ तक के ख्वाब का बयान फरमाते हैं कि आलम बेदारी से पहले आलम बेदारी में हमने अपने रब को देखा है, मगर ख्वाब की हालत में एक दो मर्तबा नहीं बल्कि 34 मर्तबा अपने रब का दीदार किया है, 34 मर्तबा अपने रब का दीदार किया है। अब आओ जरा देखो, जिब्राइल चले हैं, छत फाड़े हैं, छत फाड़ने के बाद में आ गए हैं, आज जैसे हुजरे में पहुंचे क्या देखते हैं, हम सबके नबी आराम फरमा है, आंखें सो रही है पर दिल बेदार है। आखिरकार सोचने लगे जगाऊं तो कैसे जगाऊं, अगर जगाऊंगा तो प्यारे हबीब के नींद में खलल वाक़ई होगी, ए परवरदिगार कैसे जगाऊं। तब मेरा परवरदिगार कहता जिब्राइल तुम अपने आंखों के परों को और अपने होठ के लबों को मेरे नबी के कदमों के तलवों को मस करो, ठंडक महसूस होगी, हमारा नबी आंख खोल देगा, हमारा नबी बेदार हो जाएगा। ए इस्लाम के मुकद्दस बेटो, अब जरा देखो हजरत जिब्राइल अमीन कौन है, नूरानी फरिश्ता है, मलाइका का सरदार है। यहाँ पर एक सवाल और हल करता चलूं, जानते हो एतराज करने वाला एतराज भी कर सकता है कि आखिर अल्लाह चाहता तो जन्नत के अंदर तमाम फरिश्ते मौजूद थे, कोई और फरिश्तों को भेज सकता था कि जाओ मेरे नबी को लेकर के आओ। वजह क्या है जो सिर्फ जिब्राइल अमीर को भेजा है, ए परवरदिगार राज क्या है। तब हम सबका परवरदिगार कहता है दुनिया वालों हमने फरिश्तों में अगर आला बनाया है तो कोई और नहीं वो जिब्राइल अमीन है, और हमने कायनात में किसी को आला बनाया है तो कोई और नहीं वो रहमतुल लिल आलमीन है, आला को आला लेने जाएगा। यही वजह है जो जिब्राइल को मैं मुंतखब किया है। जिब्राइल आए हैं, आंखों में मलते हैं, आंखों के यानी पुतलियों को मलते हैं, नबी की आंखें बेदार होती है। मगर उससे पहले एक चीज और हल करता हो, आओ जरा देखो हजरत जिब्राइल अमीन ताज पहने हुए हैं, जन्नती ताज है उनके, यानी उनके ताज में जन्नती मोती है। अब जरा देखो जब जिब्राइल ने अपने सर को झुकाया तो जन्नत का मोती कहां नजर आ रहा है, हमारे और आपके नबी के कदमों के तलवों के नीचे आ रहा है, हमारे नबी के कदमों के तलवों में है। आज बदअकीदा इनकार करता है नबी कोई चीज के मालिक को मुख्तार नहीं है। ओ अकल के टूअरों, तुम्हारी गैरत कहां मर गई है, तुम्हें ये सब इबारतें नजर नहीं आती है। बुखारी की हदीस मौजूद है, तिरमिज़ी की हदीस मौजूद है, ये इबारतें पढ़ते नहीं हो। चिल्ली चिल्ला करने से कोई मुफ्ती नहीं होता है। 8 दिन तलक के चिल्ली चिल्ला करने के बाद में अपने आप को मुफ्ती तसव्वुर कर लेते हैं। उन नज्द की हराम खोर औलादों ने ऐसा फतवा दिया कि जानते हो एक सवाल हुआ इन्हीं उलमाए देवबंद के पास, एक बीबी यानी एक औरत गई, कहने लगी मौलाना साहब हमारे वाली यानी हमारे शौहर जो है वो आलिम दीन है, चिल्ली चिल्ला के लिए 4 महीने चले जाते हैं, अगर मैं चाहूँ तो क्या मैं दूसरे से ताल्लुकात हासिल कर सकती हूँ, मुझे जज्बा बेदार होता है, उस वक्त मुझे शौहर की ज़रूरत पड़ती है, तो क्या मेरा शौहर नहीं होता, क्या मैं दूसरे से ताल्लुकात कर सकती हूँ। तब उनके आलिम ने फतवा दिया है, फतवा हमारे यानी मोबाइल में मौजूद है, आपको शक होगा मुझसे तलब कर लेना। आओ जरा देखो उन अकल के टूअरों ने ये जवाब दिया था कि वाकई में अगर 4 महीना तलक के अगर तेरा शौहर गायब रहता है, चिल्ला चिल्ली में रहता है, तो दूसरे से तू ताल्लुकात कर सकती है, कोई कबाहत नहीं है। माज़अल्लाहि रब्बिल
आलमीन। किस जंगल से ये लोग पढ़ करके आते हैं, कौन से पहाड़ से पढ़ करके आते हैं। यहाँ तलक के आलिम उलमा ने फरमाया है बकौले बलमा और उठाओ कुतबे फिका की तमाम इबारतों को, तो पता ये चलेगा जिना एक बहुत बड़ा जुर्म है। जानते हो हम सबका परवरदिगार कुरान के अंदर इरशाद फरमा दिया है, इन नज्द की नाजायज हराम खोर औलादों ने इस तरीके से फतवा दिया कि दूसरे से तू ताल्लुकात कर सकती, कोई कबाहत नहीं। हम तो कहते नजदियों तेरा मुजद्दिद तुझे मुबारक हो, बरेली का ताजदार मुजद्दिद हमें मुबारक हो, बरेली का अहमद रजा हमें मुबारक हो। आओ अल मुख्तसरन समाअत करते चलिए। हमारे नबी की बारगाह में खड़े हैं, कौन खड़े हैं? हजरत जिब्राइल अमीन है। एक दो फरिश्ते नहीं बल्कि ना जाने कितने फरिश्ते हैं वहां पर खड़े हुए हैं, सलातो सलाम पढ़ रहे हैं। तारीख शाहिद उठा लो किताब का नाम सीरत मुस्तफ़ा है। जब जिब्राइल आए हैं तो नबी पर दुरूदो सलाम हाथ बांध करके पढ़ रहे थे, नबी के हुजरे में पढ़ रहे थे। आखिरकार वजह क्या है? आज ये फतवा लगाते हैं तो उनसे कह दो हम पर फतवा बाद में लगाना, सबसे पहले फरिश्ता जिब्राइल पे लगाओ, क्योंकि उन्होंने खुद नबी की बारगाह में दुरूदो सलाम पढ़ा है। आओ जरा देखो, दुरूदो सलाम पढ़ने के बाद में हमारे नबी फरमाते जिब्राइल कैसे आना हुआ। जिब्राइल फरमाते या रसूल अल्लाह, रब्बे कायनात ने आपको सलाम पेश किया है, आपने सलाम का जवाब दिया, क्या पैगाम लेकर के आए हो? ओ जिब्राइल क्या पैगाम लेकर के आए हो? अर्ज करते हैं मेरे महबूब हमने रब का पैगाम ये लेकर के आया हो कि रब्बे कायनात ने आपको अर्शे आजम पर बुलाया है, अर्शे आजम पर बुलाया है। आप तैयारी बनाते हैं, मगर एक रिवायत के मुताबिक हजरत जिब्राइल अमीन मेरे नबी को हतीमे काबा में ले गए। ले जाने के बाद में वहां पर हमारे नबी को यानी गुस्ल देते हैं, गुस्ल देने के बाद में लिटा देते हैं, लिटाने के बाद में उठाओ मरातुल मनाजी है, किताब का नाम मरातुल मनाजी है, राइटर का नाम अल्लामा अहमद यार खान नईमी है। वो फरमाते हैं कि जानते हो जब जिब्राइल ने लिटाया है तो जिब्राइल ने यानी उनके सीने को यानी हमारे और आपके नबी के सीने को फाड़ा है। फाड़ने के बाद में उस सीने के अंदर से मेरे नबी के दिल को बाहर निकाला है। निकालने के बाद में एक सोने का थाल है, उसी सोने के थाल में पानी नहीं बल्कि तारीख शाहिद है, उसमें ईमान भरा हुआ था। उसी यानी दिल को मेरे नबी के दिल को निकालने के बाद में ईमान वाली थाली में रखते हैं, फिर आबे जमजम को लेकर आते हैं, फिर उससे गुस्ल देते हैं। यहाँ पर सवाल पैदा होता है, ए जिब्राइल अगर तू चाहता तो पानी काबा के अंदर भी मौजूद था, तू आबे जमजम को क्यों लेकर के आया है? तब जिब्राइल का जवाब यही होगा, ओ दुनिया वालों हमने इसलिए नबी के दिल को धोया आबे जमजम से ताकि जमजम को फजीलत मिल जाए, ताकि जमजम को बरकत मिल जाए। हमारे नबी का वकार देखो, हमारे नबी की फजीलत देखो। मेरे नबी के दिल को गुस्ल देने के बाद में फिर जानते हो उसी सीने के अंदर रख देते हैं। रखने के बाद में फिर उसके बाद में हाथ फेरते हैं, सीना सही सलामत हो गया। मगर यहाँ पर एक सवाल और हल कर दो, ए जिब्राइल जब तुमने सीना को फाड़ा तो क्या खून नहीं निकला? आखिरकार इंसानी फितरत यह है, ये सवाल पैदा हो सकता है कि जब सीना फटता है या कोई चीज खराब होता है, अगर जख्म आता है तो खून निकलने लगता है। तूने मेरे नबी के सीने को चाक किया है तो क्या खून नहीं निकला? तब जिब्राइल तो दूर की बात है, अल्लामा इब्ने हजर अस्कलानी अलैहि रहमा फरमाते हैं, ओ दुनिया वालों जब हजरत जिब्राइल ने सीने को चाक किया है तो खून नहीं निकला बल्कि नूर निकला था, नूर निकला था। हमारे नबी का मर्तबा देखो, हमारे तकबीर, नारे रिसालत, मेराजे मुस्तफ़ा, अज़मते मुस्तफ़ा, मसलके आला हज़रत, दारुल रज़ाए मुस्तफ़ा। हमारे नबी की शान देखो। इब्ने हजर अस्कलानी अलैहि रहमा फरमाते हैं कि मेरे नबी के सीने को जब चाक किया गया है तो नूर निकला है, खून नहीं निकला। फिर जानते हो मुसलमानों, अब यहाँ से सफर कराया जाता है। जब उस सवारी पर सवार हुए हैं, उस बुराक पर सवार हुए हैं, तो बुराक की शक्ल जानते हो, तारीख उठा करके देखो तो पता ये चलता है उसका जो चेहरा था इंसान की शक्ल में था, उसका
उसका वजूद जो था घोड़े की शक्ल में था, उसका जो कद था ना तो घोड़े जैसा एकदम बिल्कुल यानी लंबा था, ना गधे जैसा था यानी नाटा था, बल्कि जानते दोनों के बीच में था, दोनों के दरमियान में था। तारीख शाहिद है उसी यानी बुराक पर जब सवार होते हैं, इधर सवार होने चले थे, हमारे नबी जैसे कदम को उठाते हैं वो बुराक यानी फुदक पड़ा। फुदकने के बाद जिब्राइल ने कहा था क्यों फुदक रहा है, आखिरकार तू तो जन्नत में रो रहा था, अब क्या चाहता है। तब उस बुराक ने कहा था जिब्राइल मेरे नबी से कह दो कि आज अपने सवारी के लिए हमें मुंतखब किया है। कह दो नबी से जब मरोज़े महशर कायम होगा उस वक्त जब नबी सवारी पर सवार होकर के जन्नत में जाएंगे तो जिब्राइल उस वक्त दूसरे सवारी का इंतजाम न करना बल्कि मुझी को मुंतखब कर लेना, हमी को तलाश लेना। मेरे नबी फरमाते हैं जिब्राइल इससे कह दो इसकी मुराद पूरी कर ली गई है। मेरे नबी सवार होते हैं, सवार होने के बाद में उसकी रफ्तार देखो, उसकी चाल देखो कैसे वो चलता है। उठाओ तफसीर की किताबों को और उठाओ सीरत मुस्तफ़ा की किताबों को तो पता ये चलता है जब वो बुराक चलता था तो इंसान की नजर जब वो उठाता, इंसान नजर अपने नजरों को उठाता है तो जहां तलक के उसकी नजर जाती है वहां तलक के वो एक कदम रखा करता था। इस तरीके से वो सवारी चला करता था। मगर जानते हो यहाँ मस्जिद हराम से चले हैं, मस्जिद अक्सा में एक बीच में दरमियान एक हिस्सा और है, आओ जरा देखो उस हिस्से को आपके गोशे गुजार करना चाहता हूं। मेरे नबी यानी क्या देखते हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने कब्र में खड़े होकर के नमाज पढ़ रहे हैं, बोल दे सुभान अल्लाह और तरफ के बोले या रसूल अल्लाह। आओ जरा देखो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इधर नमाज पढ़ रहे थे, मेरे नबी फिर गए हैं, कहाँ गए, बैतुल मुक़द्दस के अंदर। जब बैतुल मुक़द्दस के अंदर पहुंचे हैं तो जानते हो वहां जैसे आप यानी बुराक से उतरे हैं तो क्या देखते हैं मूसा अलैहिस्सलाम यहाँ भी मौजूद है। वजह क्या है, एक सवाल यहाँ पर पैदा होता है कि मूसा अलैहिस्सलाम अभी कब्र के अंदर थे, हमारे नबी उस बुराक पर सवार होकर के गए जहाँ पर इंसान की नजर यानी इंतहा होती है वहां पर उसका कदम पड़ता था। बताओ सवाल तो ये हो सकता है कि मूसा अलैहिस्सलाम कैसे पहले पहुंच गए, वजह क्या है। तो यहाँ पर जानते हो नबूवत की नजर, नबूवत के एतबार से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पहले पहुंचे हैं और हमारे नबी जो गए थे यानी बुराक पर सवार होकर के गए थे, नबूवत को अख्तियार नहीं किया है अभी। जानते हो यहाँ पर इस सवाल के चैप्टर को हल करना चाहता हो, हमारे नबी जब गए हैं तो नबूवत के एतबार से नहीं बल्कि जानते हो एक आदमी के एतबार से गए हैं, एक बशर के एतबार से गए हैं। तभी तो ये अकल का टूवर कहता है नबी हमारे तरह है, नबी हमारे तरह है। अस्तगफिरुल्लाह, हमें नबी अगर खारा पानी में थूक दे तो वो पानी मीठा हो जाए, तुम थूक दो अगर सही पानी है तो वो पानी खराब हो जाए। नबी के बदन पर कभी मक्खी ना बैठी, तुम्हारे बदन को तो रोजाना मच्छर इंजेक्शन देता है, तुम नबी को अपने बराबरी का दावा करते हो। इन अकल के टूअरों को पता नहीं है कि हमारे नबी की शान क्या है, हमारे नबी का वकार क्या है। जब वहां पर पहुंचे हैं मस्जिद अक्सा के अंदर, वहां पर इमामत फरमाते हैं। जानते हो पहला इस रुए जमीन पर अगर किसी ने अजान दी है तो कोई और नहीं, वो हजरत जिब्राइल अमीन है, बोले सुभान अल्लाह। हजरत जिब्राइल अमीन है, कहाँ पर अजान देते हैं, वहां पर मस्जिद अक्सा के अंदर आपने अजान दी है। कौन सी नमाज पढ़ाई गई, अभी तो नमाज फर्ज नहीं हुई, नमाज तो मेराज की रात में जब वापिस आएंगे तब फर्ज होगी, उससे पहले में नमाज कौन सी पढ़ी जा रही है। उठाओ तारीख की किताबों का तो पता ये चलेगा हमारे और आपके नबी ने अगर नमाज पढ़ाई है तो फर्ज वाजिब
نہیں بلکہ نماز نفل پڑھائی ہے، نماز نفل پڑھائی ہے۔ سیرت مصطفیٰ گواہ ہے، اٹھا کر کے دیکھ لینا۔ رائٹر کا نام علامہ عبد المصطفیٰ خان اعظمی علیہ الرحمہ ہے، انہوں نے فرمایا ہے مگر آؤ ذرا دیکھو وہاں پر آدم سے لے کر عیسیٰ تلک کے نبی موجود ہے، آخرکار سب کے سب موجود تھے، لائن کلیئر کر لی گئی، صفائی درست کر لی گئی۔ اب ایک نبی دوسرے نبی کا چہرہ دیکھ رہا ہے، کون امامت کے مصلی پر جائے، کون امامت کرے گا؟ موسیٰ علیہ السلام نے ابراہیم کو دیکھا، ابراہیم نے آدم کو دیکھا، آدم نے یحییٰ کو دیکھا، یحییٰ نے موسیٰ کو دیکھا، تمام ایک دوسرے کے چہرے کو تکنے لگے، کون امامت کرے گا؟ اسی بیچ میں حضرت جبرائیل امین نے ہمارے نبی کے بازو کو پکڑتے ہیں، پکڑنے کے بعد میں اشارہ کرتے ہیں یا رسول اللہ امامت فرمائیے، یا رسول اللہ امامت فرمائیے۔ یہاں پر ایک سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ آخرکار موسیٰ علیہ السلام امامت کے مصلی پر کیوں نہیں گئے، عیسیٰ علیہ السلام امامت کے مصلی پر کیوں نہیں گئے؟ اے پروردگار اگر تو چاہتا تو یہ حکم دے دیتا کہ عیسیٰ علیہ السلام امامت کریں، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام امامت کریں، مگر تو نے حکم کیوں نہ دیا؟ تب ہم سب کا پروردگار کہتا ہے او دنیا والو، جس نبی کا تم کلمہ پڑھتے ہو اسی نبی کی شان میں ہم سب کا پروردگار کہتا ہے او دنیا والو، اگر ان نبیوں کو پیدا کیا گیا ہے تو دنیا والوں کے صدقے میں نہیں بلکہ آمینہ کے لال حبیب کے صدقے میں پیدا کیا گیا ہے۔ اس لیے اگر کوئی آج امامت کرے گا تو کوئی اور نہیں بلکہ ہمارا حبیب ہوگا، کلیم پیچھے ہوگا، خلیل پیچھے ہوگا، نجیب پیچھے ہوگا، روح الامین پیچھے ہوں گے۔ جانتے ہو ہر ایک نبی پیچھے ہے، ہمارا نبی آگے مصلی پر امامت کر رہا ہے۔ امامت کرنے کے بعد میں اب جو براق لے کر کے گئے تھے وہ براق کہاں گیا؟ اس براق کو جانتے ہو جہاں پر اور نبی اپنے گھوڑے کو اپنی سواریوں کو باندھا کرتے تھے مسجد اقصیٰ کے پاس، اسی جگہ پر تاریخ مختلف ہے، دو روایتیں ہیں۔ ایک روایت کے مطابق باندھا نہیں گیا، ایک روایت کے مطابق اسی کھوٹے سے باندھ دیا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد میں ہمارے نبی آگے اس کا سفر کرتے ہیں، کہاں جاتے ہیں؟ پہلے آسمان پر گئے ہیں، پہلے آسمان پر جانے کے بعد میں جب حضرت جبرائیل امین نے دستک دی ہے، دستک دینے کے بعد میں اندر سے آواز آتی، کون؟ انا جبرائیل نہیں کہتے، یہ نہیں کہتے میں جبرائیل ہوں، بلکہ جانتے جبرائیل نے کہا تھا میں مصطفیٰ کا غلام جبرائیل ہوں، میں مصطفیٰ کا غلام جبرائیل ہوں۔ کیوں آئے ہو؟ اپنے حبیب کو لے کر کے آیا ہو۔ جیسے دروازہ کھلا میرے جبرائیل نے کہا تھا حبیب یہ فلاں نبی ہے، ان کو سلام کرو۔ ہمارے نبی سلام کرتے ہیں، سلام کرنے کے بعد میں وہ لوگ خوشیوں سے اچھل گئے۔ آخرکار جب پہلے آسمان پر گئے ہیں ہمارے نبی نے کیا دیکھا کہ ایک اور نورانی شکل والا بزرگ بیٹھا ہوا ہے، جو دائیں طرف دیکھتا ہے تو خوش ہو گیا، بائیں طرف دیکھا تو رونے لگا۔ جبرائیل سے ہمارے نبی نے سوال کیا یہ دائیں طرف دیکھتا تو خوش ہو جاتا، بائیں طرف دیکھتا تو رونے کیوں لگتا؟ جبرائیل کیا بات ہے؟ تب جبرائیل نے کہا تھا یا رسول اللہ دائیں طرف جنت ہے، بائیں طرف جہنم ہے، جب دائیں طرف دیکھتا ہے تو آپ کے امتیوں کو جنت میں پاتا ہے، جب بائیں طرف دیکھتا ہے تو آپ کے امتیوں کو جہنم میں پاتا ہے۔ ہمارے نبی رونے لگے۔ اس کے بعد میں رب کائنات نے پیغام دیا جبرائیل میرے حبیب کو کہہ دو رونے کا مقام نہیں ہے، آج ایک محب اور محبوب کی ملاقات ہے، کتنی وہ پیاری رات ہے، کتنی وہ سہانی رات ہے، ذرا تاریخ کا مطالعہ کرو۔ ہمارے نبی دوسرے آسمان پر گئے ہیں، ہمارے نبی دوسرے آسمان پر جانے کے بعد میں تیسرے آسمان پر گئے ہیں، تیسرے آسمان پہ جانے کے بعد میں چوتھے چھٹے پانچویں یا ساتویں یہاں تلک کے ساتویں آسمان پر جب پہنچے ہیں تو ساتویں آسمان پر کون ہے؟ حضرت ابراہیم خلیل اللہ ہے، بول دے سبحان اللہ۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ ہے، حضرت ابراہیم سے ملاقات ہوئی ہے۔ حضرت جبرائیل نے کہا تھا اے یا رسول اللہ یہ آپ کے جد امجد حضرت ابراہیم خلیل اللہ ہے، انہیں آپ سلام کرو۔ سلام کرتے ہیں، انہوں نے مبارک بادی پیش
پیش کی ہے، مبارک ہو تم اپنے رب سے ملاقات کے لیے جا رہے ہو۔ اب جبرائیل پھر آگے لے کر کے گئے ہیں، کہاں لے کر کے جاتے ہیں؟ دنا فتدلی قاب قوسین ہوتے ہوئے آپ اس سے پہلے جب سدرۃ المنتہا پر پہنچے ہیں، جب سدرۃ المنتہا پر پہنچے جبرائیل رک گئے۔ رکنے کے بعد میں جبرائیل نے کہا تھا یا رسول اللہ آخری حد ہماری یہی ہے، اس سے آگے نہیں جا سکتا۔ ان عقل کے ٹوروں کو یہاں سے ایک پیغام لینا چاہیے، جب سارے ملائکہ کا سردار اپنے نبی کی شان میں یہ کہتا ہے میں آپ سے آگے نہیں جا سکتا، تو یہ بدعقیدہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے نبی ہمارے جیسا ہے؟ معاذ اللہ رب العالمین۔ انہیں جبرائیل سے سبق لینا چاہیے، جبرائیل امین سے سبق لے لینی چاہیے، مگر جانتے ہو جبرائیل وہی تھم گئے۔ تھمنے کے بعد میں میرے نبی آگے کا سفر کرتے ہیں، سفر کرنا تھا۔ دنا فتدلی قاب قوسین ہوتے ہوئے جانتے ہو ہمارے نبی جب میں یعنی اپنے رب کے قرب میں پہنچے ہیں، اپنے رب کے پاس پہنچے ہیں، اپنے رب کے دیار میں پہنچے ہیں، بلکہ یوں کہہ لیا جائے اپنے رب کے پاس پہنچے ہیں، اور ایسے پاس پہنچے تاریخ شاہد تاریخ کے اندر آیا ہے کہ جب ایک انسان تیر اور کمان کو لیتا تو جتنا تیر اور کمان کے بیچ میں جو درمیان میں حصہ رہ جاتا اتنے پاس ہمارے نبی پہنچے ہیں، اپنے رب کے پاس اتنے قریب پہنچ گئے۔ رب کائنات نے سلام پیش کیا ہے، ہمارے نبی گئے ہیں وہاں پر اس طریقے سے دیدار کرتے، ایک دو مرتبہ نہیں بلکہ ایسے دکھ رہے ہیں جیسے کہتے ہیں کوئی کہتا ہو دیکھنے دو یہ تو 14 کا چاند نظر آ رہا ہے۔ ایک محبوب اپنے عاشق کا چہرہ تک رہا ہے، ایک خالق اپنے نبی کا چہرہ دیکھ رہا ہے۔ دیکھتے ہو کون دیکھ رہا ہے؟ ہم سب کا پروردگار دیکھ رہا ہے، جی بھر کے دیکھتا ہے۔ یہ یعنی کسی شاعر نے کہا تھا زنجیر ہلتی رہی در بولتا رہا، لوٹے تو مہانی کا گھر بولتا رہا، آئے گئے رسول سرے عرش بار بار، سدرا پہ جبرائیل کا پر بولتا رہا۔ آخرکار ابھی زنجیر ہل رہی ہے۔ ہمارے نبی کتنا سفر کیے ہیں، ہمارے نبی کون کون منزل پر گئے ہیں، تاریخ کو اٹھا کر کے دیکھو، وہاں پر ملاقات ہوئی۔ تحفہ کیا لے کر کے آئے ہو؟ میرا پروردگار کہتا حبیب تم اپنے رب سے ملاقات کے لیے آئے ہو۔ بتاؤ جب کوئی عاشق اپنے محبوب سے ملنے جاتا ہے تو کوئی نہ کوئی تحفہ لے کر کے جاتا ہے۔ او میرے حبیب تم میرے لیے کیا لے کر کے آئے ہو؟ تب میرے پروردگار کے محبوب نے جواب دیا تھا اے رب جلیل تیرا محبوب دنیا کی دولت نہیں بلکہ التحیات للہ الصلوات والطیبات لے کر کے آیا ہے۔ اے پروردگار یہ چیزیں لے کر کے آیا ہوں، اس تحفہ کو قبول کر لو، میری طرف سے نذرانہ ہے، اسے قبول کر لے۔ رب کائنات نے فرمایا محبوب اب میں تجھے تحفہ دے رہا ہوں۔ او پروردگار وہ تحفہ کیا ہے؟ جا میں تیرے امتوں کو 50 وقت کی نمازوں کو دے رہا ہوں، 50 وقت کی نمازوں کو دے رہا ہوں۔ اب جبرائیل یہاں پر ہے سدرۃ المنتہا پر، ہمارے نبی لامکہ پر ہے۔ جانتے ہو رب نے 50 ٹائم کی نمازیں دی ہے، میرے نبی چلے ہیں۔ آج کچھ کہتے ہیں بلکہ کچھ نہیں، بلکہ جانتے ہو اشرف علی کتاب کے اندر لکھتا ہے کہ نبی مر کر مٹی میں مل گئے۔ تقویۃ الایمان کے اندر بھی یہ بات موجود ہے، اسماعیل دہلوی نے بھی لکھا ہے، اشرف علی تھانوی نے بھی لکھا ہے۔ اٹھاؤ اس کی کتابوں کو تو پتہ یہ چلتا ہے وہ کہتا ہے نبی مر کر مٹی میں مل گئے معاذ اللہ۔ مگر ہمارے نبی جب لوٹے ہیں واپسی کا سفر کیا ہے تو جانتے ہو موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی ہے۔ بتاؤ ملاقات اسی سے ہوتی ہے جو زندہ ہوتا ہے، اور میرے نبی اس دور میں جب تشریف لائے اس دنیا میں اس وقت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پہ اٹھے ہوئے یہ 1-2 سال نہیں بلکہ 665 سال کا عرصہ گزر چکا تھا، تب ہمارے نبی اس دنیا میں جلوہ گر ہوئے۔ بتاؤ موسیٰ جا چکے، عیسیٰ جا چکے، ابراہیم جا چکے، تو بتاؤ جب مر کر مٹی میں مل گئے تو مسجد اقصیٰ میں یہ نبی موجود کیوں ہے؟ موسیٰ بھی ہے، عیسیٰ بھی ہے، یحییٰ بھی ہے، کلیم بھی ہے، نجیب بھی ہے،
وجہ کیا ہے؟ میرا پروردگار کہتا ہے وہ عقل کے ٹورو، تمہیں بتانا تھا، مسجد اقصی میں بلا کر کے یہ دکھانا تھا کہ جو رب کی رضا کے لیے رب کے نیک بندے ہوتے ہیں وہ مرتے نہیں بلکہ زندہ ہوا کرتے۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، عظمت مصطفیٰ، مسلک اعلی حضرت۔ جب موسیٰ علیہ السلام زندہ ہو سکتے ہیں تو جس موسیٰ علیہ السلام کو جن کے صدقے میں بنایا گیا وہ ہمارا نبی کیوں نہیں زندہ ہو سکتا ہے؟ ان کا گھناؤنا عقیدہ کہاں تلک کے بیان کیا جائے؟ علامہ نسیم القادری صاحب قبلہ یہ بد عقیدے کہتے ہیں، ان کے کتاب کو میں ہمیشہ مطالعہ کرتا ہوں اور پتہ یہ چلتا ہے ان کے اندر بڑی جھٹائی موجود ہے۔ اس طریقے سے غیبت کرتے ہیں، نبی کو برا بھلا کہتے ہیں، یہاں تلک کہ ایک اہل حدیث نے، انہیں تو ہم اہل حدیث کہتے ہیں، کیوں نہ کہیں، یہ اپنے آپ کو اہل الحدیث کہتے ہیں۔ اور انہوں نے جب فون کیا میں نے مسلک پوچھا بتاؤ کس مسلک سے تعلق رکھتے ہو، تب اس نے کہا تھا میں مسلک اہل الحدیث سے تعلق رکھتا ہوں۔ میں نے پوچھا یہ بتاؤ کیا ہمارے نبی نے تمہیں حکم دیا ہے کہ تم اہل الحدیث بنو؟ کوئی ایسی حدیث ہو جو میرے سامنے پیش کرو۔ تب وہ ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگے، کہنے لگے مولانا تم لوگ تو ایسے ہوتے ہو، پہلے سوال کا جواب نہیں دیتے ہو، اوپر سے سوال ٹھوک دیتے ہو۔ ہم نے کہا اگر عقیدہ سچا ہے تو یہاں بھی بیڑا پار ہے وہاں بھی بیڑا پار ہے، اور عقیدہ اگر باطل ہے تو یہاں بھی مارے جاؤ گے وہاں بھی مارے جاؤ گے، کیونکہ کسی شاعر نے کہا تھا جو شیدائے نبی ہے خلد میں بے روکے جائیں گے، جو گستاخ نبی ہے قبر ہی سے ٹھوکے جائیں گے۔ نہیں ہوگا ٹکٹ ایمان کا جس کے پاس ہے لوگوں، جہنم کی دہکتی آگ میں وہ جھونکے جائیں گے۔ یہ جہنم اسی لیے بنایا گیا ہے تاکہ پتہ یہ چل سکے کون نبی کا وفادار ہے، کون نبی کا غدار ہے۔ جو غدار ہوگا اس کا ٹھکانہ جہنم میں ہوگا، جو وفادار ہوگا اس کا ٹھکانہ جنت میں ہوگا۔ آؤ ذرا دیکھو ہمارے نبی آئے، جب موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، موسیٰ نے کہا یا رسول اللہ گئے تھے رب سے ملاقات کے لیے، کیا لے کر کے آئے ہو؟ میرے نبی نے فرمایا میرے رب نے 50 ٹائم کی نمازیں دی ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا یا رسول اللہ آپ کی امت بڑی کمزور ہے، آپ کی امت 50 ٹائم کی نمازیں نہیں ادا کر سکتی ہے۔ یہاں پر ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے، علم غیب مصطفیٰ پر اعتراض کرنے والوں موسیٰ علیہ السلام پر اعتراض کیوں نہیں کرتے؟ موسیٰ علیہ السلام کو کیسے پتا چلا کہ آپ کی امت کمزور ہے، 50 ٹائم کی نماز نہیں پڑھ پائے گی؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طریقے سے اور نبیوں کو میرے رب نے علم غیب کی صلاحیت بخشی تھی اس سے کہیں دگنا ہمارے نبی کو علم غیب کی صلاحیت بخشی ہے۔ بتاؤ میرے رب کے کہنے پر 50 ٹائم نماز لے کر آئے، موسیٰ نے کہا جاؤ واپس، گئے واپس، عرض کرنے لگے یا رسول پروردگار میری امت بڑی کمزور ہے، کچھ کم کر دو۔ کم کیا گیا، 5 ٹائم کی نمازیں کم ہوئی، پھر آئے، پھر کہا جاؤ، پھر گئے 5 ٹائم، یہاں تلک کے 9 مرتبہ گئے، 9 پچے 45۔ کچھ لوگ کہتے ہیں ایک مرتبہ اور چلے جاتے تو معاملہ صاف ہی ہو جاتا۔ یہی ہمارا اور آپ کا خیال ہوتا ہے کہ نہ 5 ٹائم نماز نہیں پڑھنا پڑتا، مگر رب کائنات نے آخری لمحے میں کہا تھا حبیب 9 مرتبہ آئے ہو، یہ 5 تو میں نے دی ہے، مگر اپنے امتوں کو یہ پیغام دے دینا یہ رب کا حکم ہے، رب نے جو کہہ دیا وہ بدلا نہیں جا سکتا۔ رب نے کہا تھا 50 تو جاؤ اپنے امتوں کو یہ پیغام دے دو کہ پڑھیں گی 50، پڑھیں گی 5 نمازیں، انہیں ثواب 50 وقتوں کے برابر ثواب دیا جائے گا، 50 ٹائم کے نمازوں کا ثواب دیا جائے گا۔ ہمارے اور آپ کے نبی نماز کو لے کر کے آئے ہیں، تب یہ نماز ہمیں اور آپ کو ملا ہے۔ اسلام کے مقدس بیٹو، نماز جیسی کوئی عبادت نہیں ہے، نماز جیسی کوئی معتبر عبادت نہیں ہے، مگر ان کی نماز دیکھ کر کے بہک نہ جانا۔ آج ہمارا اور آپ کا یہ فطریہ ہوتا ہے کہ آخرکار اپنی بیٹی انہیں دے دو،
ان کی بیٹی اپنے پاس نہ لو. یہاں سے ایک سبق لے کر کے جانا, نماز کو دیکھ کر کے نہ جانا بلکہ امام دیکھ کر کے جانا. اگر امام نبی کا وفادار ہو تو اس کو سینے سے لگا لینا, اور امام نبی کا غدار ہو تو لات مار کر کے واپس کر دینا. ہم اور آپ نبی کے وفادار ہیں, اور وفاداری میں جو نماز پڑھی جاتی ہے وہ رب کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے. وہ نماز کیسی ہے جو بغض نبی میں پڑھی جائے, وہ نماز کیسی ہے جو عداوت نبی میں پڑھی جائے. خبردار خبردار, کبھی ان کے فتنے میں نہ آنا, انہیں اپنے پاس نہ آنے دینا. بس آخری بات کہہ کے اپنی بات کو سمیٹ رہا ہو. آؤ ذرا دیکھو, ان بدعقیدوں کے پاس نہ جانا. یہاں پر آئے ہو تو پیغام لے کر کے جاؤ. معراج مصطفیٰ میں بیٹھے ہو, یہ سمجھو ہماری اور آپ کی بھی معراج ہو رہی ہے. آپ کہو گے کیسے؟ تو سنو, ہمارے نبی جہاں جہاں گئے وہاں سب کی معراج ہوئی. جیسے پہلے آسمان پر گئے, پہلے آسمان والوں کی معراج ہوئی. دوسرے آسمان پر گئے, دوسرے آسمان والوں کی معراج ہوئی. ساتویں آسمان پر گئے, ساتویں آسمان والوں کی معراج ہوئی. مگر اے نبی, تمہاری معراج کیا ہے؟ تب ہمارے نبی فرماتے, دنیا والوں, ہماری معراج اپنے رب کا دیدار کر لوں گا تبھی ہوگے. ہمارے نبی اپنے رب کا جلوہ دیکھتے ہیں, ہمارے نبی اپنے رب کے قرب خاص میں پہنچتے ہیں, تب وہ 5 ٹائم نمازیں آتی ہے. آج ہم نماز کو نہیں پڑھ پاتے ہیں. یارو, اگر بروز محشر میں اگر سب سے پہلے سوال کیا جائے گا تو دولت کے پاس, دولت کے بارے میں نہیں, شہرت کے بارے میں نہیں, بلکہ جانتے ہو اسی نماز کے بارے میں پوچھا جائے گا. بول, تو نے کتنی نمازیں پڑھی تھی؟ آج ہم نمازوں سے کوسوں دور رہتے ہیں, پھر اپنے آپ کو کوستے ہیں, یار ہم بہت پریشان ہیں, ہم ادھر ادھر مارے جا رہے ہیں. آج تبھی تو ظالمان اسلام اس طریقے سے اسلام کا مذاق بنا کر کے رکھ دیا ہے. کوئی کہتا ہے ہم اسلام کو مٹا دیں گے, کوئی کہتا ہے ہم اسلام کے چاہنے والوں کو ختم کر دیں گے. اب کوئی حسین نہیں آئے گا. کل کے دور کا جائزہ لو, جب یزیدیت ابل رہا تھا, یزیدیت جب دم توڑ رہا, یعنی جب دم یعنی سانسیں لے رہا تھا, اس طریقے سے شرابیں عام ہو رہی تھی, اس طریقے سے زنا عام ہو رہا تھا, اس وقت یزیدیت کا چہرہ کچلنے کے لیے نبی کا نواسہ کربلا میں 72 کو لے کر کے پہنچا تھا. آج اس دنیا کا ظالم کہتا ہے اب کوئی حسین نہیں آئے گا, تو ان کا سوچنا غلط ہے. یارو, حسین آئے نہ آئے, حسین کے غلام ضرور موجود ہے, حسین کے وفادار ضرور موجود ہے. اگر تم نے اسلام پہ انگلی اٹھائی تو اسلام والے تمہیں ہمیشہ کے لیے اٹھا سکتے ہیں. اس لیے اگر اسلام والے اسلام کے نام پر اپنی گردن کٹا بھی سکتے ہیں, اور اسلام کے لیے دوسروں کی گردن کاٹ بھی سکتے ہیں, اس لیے کہ ہم اسلام کے وفادار ہیں. ہمارا اسلام دوسروں کے بل بوتے پر نہیں چلا ہے, ہمارا اسلام دوسروں کے سہارے نہیں چلا ہے, بلکہ جانتے ہو کوئی امیری کا سہارا نہیں ہے, کوئی اور دولت کا سہارا نہیں ہے, بلکہ ٹوٹی چٹائی پر بیٹھ کر کے ہمارے نبی نے اسلام کو پھیلایا ہے. یارو, یہ اسلام مٹے کیسے, یہ اسلام آخرکار مٹے کیسے؟ ہمیں اس اسلام کے لہو میں حسین کا لہو لگا ہے, اس اسلام کے رگوں میں علی اصغر کا خون شامل ہے, علی اکبر کا خون شامل ہے, اور نو محمد کا خون شامل ہے. جنگ بدر پر 313 کے تعداد نے نبی کے عاشقوں نے اپنی جانثاری پیش کی ہے, تب یہ اسلام مجھے ملا ہے. آج لوگ کہتے ہیں ہم اسلام کو مٹا دیں گے, تو اٹھاؤ یعنی اعلیٰ حضرت کی سیرت کو, تو پتہ یہ چلے گا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں مٹ گئے, مٹتے ہیں, مٹ جائیں گے دشمن تیرے, نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا.